बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। अल्हम्दुलिल्लाह, आपका अपना गोल्डन ट्रैवल्स मुसलसल 3 सालों से लीड एचजीओ के लिए मुंतखब हो रहा है। हज 2027 के लिए भी वजारत अक़लियती उमूर हुकूमत हिंद की जानिब से लीड एचजीओ मुंतखब हो चुका है। 35 साल से जायद का तजुर्बा, हजारों हाजियों का एतमाद और खिदमत का वो सफर जो हर कदम पर आपके साथ रहता है। इस साल भी प्रोफेशनल्स, बिजनेसमैन और एनआरआईज के लिए खास तौर पर तैयार किए गए 14 दिन, 20 दिन, 28 दिन और 32 दिन के प्रीमियम हज पैकेजेस, वीवीआईपी कैटेगरी ए, बी और सी सर्विसेज। हज 2027 की बुकिंग्स तेजी से मुकम्मल हो रही हैं। आज ही अपनी सीट बुक कीजिए। गोल्डन ट्रैवल्स, बिसाइड कामत होटल, सैफाबाद, हैदराबाद। तारीफ हुस्न की हो रही थी, मगर जिक्र उरूज का निकल आया। किसी ने पूछा, ये चमक चेहरे की है या हीरे की? वो मुस्कुरा कर बोली, फर्क करना आसान नहीं जब साथ हो उरूज गोल्ड एंड डायमंड्स, जो हर खुशी को यादगार बना दे। शादी हो, मंगनी हो, ईद की खुशियाँ हो या जिंदगी की कोई बड़ी खुशी, हर खास लम्हे के लिए बस एक ही नाम, उरूज गोल्ड एंड डायमंड्स। आपकी खुशियों का भरोसा, आपकी पसंद का पता, मेहदीपट्टनम सिग्नल, गुड्डी मलकापुर रोड, मेहदीपट्टनम, हैदराबाद। ईरान और मददगार मुल्कों के खिलाफ सख्त मुआशी पाबंदियां लगाएंगे। ट्रंप ने किया ऐलान, कहा तेहरान के लिए डी डे है। अमरीका फौजी शिकस्त के बाद बहरान से तवज्जो हटाने की कोशिश कर रहा है। मजीद हार का सामना करना पड़ेगा, ईरान का रिएक्शन। हुसियों ने सऊदी अरब के 56 जहाजों पर हमले की जिम्मेदारी कबूल की। ईरान ने कहा रियाद अंसारुल्लाह को रोक नहीं सकेगा। मिडल ईस्ट जंग के नतीजे में इसराइल का वजूद खत्म हो सकता है, रशिया ने दी सख्त वार्निंग। एर्दोगान सीरिया के मामले में दखल ना दें, इसराइल ने किया खबरदार। हमले का शिकार फौजी अड्डे पर तुर्क ओहदेदार मौजूद थे, दमिश्क का एतराफ। यूक्रेन के दारुल हुकूमत में रशिया के ताज़ा हमले, 15 हलाक। ज़ेलेंस्की ने इत्तेहादियों से कहा एंटी बैलिस्टिक मिसाइल दिए जाएं। मिडल ईस्ट जंग में तेजी के बीच इंडिया ने वेनेजुएला से तेल की खरीदी बढ़ा दी, एनर्जी सप्लाई करने वाला चौथा बड़ा मुल्क बन गया। जम्मू एंड कश्मीर पर अमरीकी सफीर के रिमार्क से पाकिस्तान हुआ नाराज, इस्लामाबाद में सफारतकार को तलब किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने 20 जुलाई वायलेंस की छानबीन के लिए हाई पावर कमेटी बनाई, साबिक जज सुभाष रेड्डी चेयरमैन होंगे। हेडलाइंस आपने देखी, अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो ईरान और उसकी मदद करने वाले मुल्कों के खिलाफ सख्त मुआशी पाबंदियां लगाएंगे। अमरीकी सदर ने ट्रुथ सोशल पर कैपिटल लेटर्स में लिखा कि वो ऐसी पाबंदियां लगा रहे हैं जो अब तक किसी भी मुल्क के खिलाफ नहीं लगाई गई, लेकिन उन्होंने कोई तफसील नहीं बताई, ना ही उन्होंने ईरान के अलावा उन मुल्कों का नाम लिया जिन पर वो पाबंदी लगाने की बात कर रहे हैं। पीर को ईरान और अमरीका के दरमियान 60 रोज़ा जंगबंदी की मुद्दत खत्म हो गई थी और दोनों मुल्कों ने सीज फायर की मुद्दत बढ़ाने के लिए कोई नया समझौता नहीं किया।
ٹرمپ نے لکھا کہ جو بھی ملک اپنے مالیاتی اداروں، کاروباروں، ایئرپورٹ سے سرکاری اداروں کے ذریعے ایران کی کسی بھی طرح سے مدد کریں گے انہیں سخت پابندیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ٹرمپ نے کہا کہ تیل کی اسمگلنگ، نقد رقم کی منتقلی، جہازوں کے رجسٹریشن وغیرہ کو فوری روکنا چاہیے۔ ٹرمپ نے ایران کے خلاف سخت پابندیوں کو اکنامک ڈی ڈے قرار دیا اور اتحادیوں سے کہا کہ وہ امریکہ کا ساتھ دیں تاکہ ایران کو الگ تھلگ کیا جا سکے اور اسے شکست دی جا سکے۔ ٹرمپ نے لکھا کہ ایران اور امریکہ کے ساتھ ڈیل کرنے میں تہران ناکام ہو گیا ہے۔ ٹرمپ نے ایک دن پہلے کہا تھا کہ انہیں ایران کے ساتھ بات چیت میں دلچسپی نہیں ہے، لیکن انہوں نے پھر کہا کہ وہ بات چیت پھر سے شروع کرنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ پچھلے ہفتے امریکہ کے ٹریجری سیکریٹری نے بھی کہا تھا کہ امریکہ بہت جلد ایران کے خلاف سخت پابندیاں لگائے گا اور اسے مزید الگ تھلگ کر دے گا۔ ایک دن پہلے یو اے ای نے، جو امریکہ کا اتحادی ہے، ایران کے ساتھ تمام معاشی تعلقات ختم کرنے کا اعلان کیا تھا۔ یو اے ای کی وزارت دفاع نے کہا کہ اس نے ایران سے 2 بیلسٹک میزائلوں کے حملے کے بعد یہ پابندیاں لگائی ہیں۔ یو اے ای کے اس فیصلے کے بعد ایران کی فوج نے خلیجی پڑوسیوں کو وارننگ دی کہ وہ امریکی فوج کی کسی بھی طرح سے مدد نہ کرے۔ ٹرمپ نے حال ہی میں اپنے اتحادی عمان کو بم سے اڑا دینے کی دھمکی دی تھی، جو ایران کے ساتھ آبنائے ہرمز کے بارے میں بات چیت کر رہا ہے۔ ٹرمپ کو نومبر کے مڈ ٹرم الیکشن سے پہلے امریکہ میں کافی دباؤ کا سامنا ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے ٹرمپ کی طرف سے معاشی جنگ کے اعلان پر ری ایکشن دیا ہے اور کہا ہے کہ یہ اعلان امریکہ کے لیے مزید شکست لائے گا۔ سوشل میڈیا پر جاری ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ ایران کے خلاف معاشی جنگ کا اعلان امریکہ کے اندر کے بحران سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے امریکی معاشی پابندیوں کو معاشی دہشت گردی قرار دیا اور کہا کہ یہ عالمی معیشت پر دنیا بھر کے ملکوں کی خود مختاری کے لیے خطرہ ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے اپنے بیان کے ساتھ امریکی اخبار کا ایک پوسٹ بھی شیئر کیا جس میں لکھا گیا کہ امریکہ کے قرضے $40 بلین تک پہنچ گئے ہیں۔ عباس اراغچی نے ایکس پر ایک پوسٹ میں کہا کہ امریکہ اپنی شکست کو چھپانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ایران کے نائب وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی نے کہا کہ امریکہ غلط اندازہ لگا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کو ہر کوشش میں ناکامی ہوگی، فوجی جنگ سے کام نہیں بنا، اسی لیے اب وہ معاشی جنگ شروع کر رہا ہے۔ عمان نے کہا کہ آبنائے ہرمز کی پائیدار سیکیورٹی کے لیے خطے میں امن ضروری ہے۔ عمان کے وزیر خارجہ بدر عبدالعطی نے مسقط میں جاپانی فارن منسٹر کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے جہازوں کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے عالمی کوششوں کی ضرورت پر زور دیا۔ یمن کے حوثیوں نے کہا کہ سعودی عرب کے 56 جہازوں کو اس نے ٹارگٹ کیا ہے اور باب المندب سے گزرنے سے روکا ہے۔ حوثی فوج کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل یحییٰ سری نے یہ بات مانی۔ اس دوران ایران کی ریولیوشنری گارڈز نے کہا کہ سعودی عرب یمن کے حوثیوں کو روک نہیں سکتا۔ ایسا کہا جاتا ہے کہ حوثیوں کو ایران کی مدد حاصل ہے۔ IRGC کے ترجمان حسین محبی نے کہا کہ سعودی عرب یمن یا انصار اللہ پر کنٹرول نہیں کر سکے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے حالیہ دنوں میں دیکھا ہے کہ سعودی عرب پر مزید حملے کیے گئے ہیں۔ قطر کے وزیر خارجہ نے آبنائے ہرمز میں بلیک میلنگ کو ختم کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ قطری وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن نے کہا کہ آبنائے ہرمز میں ٹریفک جنگ سے پہلے کی سطح پر جانی چاہیے اور کسی بھی فریق کو بلیک میل نہیں کرنا چاہیے۔ اس دوران ایجپٹ کے وزیر خارجہ نے کہا کہ ہم تناؤ کم کرنے کے لیے قطر کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں۔ رشیا نے مڈل ایسٹ جنگ کے خطرناک موڑ پر وارننگ دی ہے کہ جنگ پھیلانے کی اسرائیل کی اسٹریٹجی بھاری پڑ سکتی ہے۔ رشیا کے ایک فوجی عہدیدار نے وارننگ دی کہ اگر یہ لڑائی جاری رہی اور اس میں مزید شدت آئی تو آخر کار اسرائیل کا وجود ہی ختم ہو جائے گا۔ اس دوران بعض خبروں میں کہا گیا کہ ایران امریکہ کے مزید حملوں کی صورت میں یورپ میں امریکہ کے فوجی اڈوں پر حملوں پر غور کر رہا ہے۔ اس دوران ان رپورٹس کا جواب دیتے ہوئے نیٹو نے کہا کہ وہ اپنے اتحادیوں کی حفاظت اور کسی بھی خطرے سے نمٹنے کے لیے تیار ہے۔ اسرائیل کے وزیر دفاع اسرائیل کاٹز نے ترکی کے صدر طیب ایردوان کو وارننگ دی ہے کہ وہ سیریا کے معاملوں میں دخل نہ دیں۔ اسرائیلی وزیر نے کہا کہ ایردوان ترکی کو خطرناک کھیل میں دھکیل رہے ہیں۔ ایکس پر ایک پوسٹ میں اسرائیلی وزیر نے کہا کہ اسرائیل کسی کو بھی اپنی سیکیورٹی کے لیے خطرہ بننے نہیں دے گا۔ انہوں نے کہا کہ طیب ایردوان ترک پارلیمنٹ میں اسرائیل کے خلاف وہم پر مبنی تقریریں کر رہے ہیں۔
सीरिया के वज़ीर ख़ारजा असद शिबानी ने ये बात मानी है कि इसराइल ने हाल ही में जिस फ़ौजी अड्डे पर हमला किया था वहाँ पर तुर्क फ़ौजी अहदेदारों ने दौरा किया था। उन्होंने कहा कि तुर्क फ़ौज की तैनाती का कोई मंसूबा नहीं है। इसराइल ने हाल ही में सीरिया के अबू ज़हर एयरबेस पर हमला किया था। इस दौरान सीरिया के दरा में बम धमाकों की खबर मिली है। इस बारे में ज़्यादा तफसीलात नहीं हुई, लेकिन कहा गया कि दरा के एक देहाती इलाके में ये हमले हुए। जारी रखते हैं इंटरनेशनल न्यूज़ के सिलसिले को। सूडान के कफरदून इलाके में लड़ाई की वजह से मजीद 2 लाख लोग बेघर हो गए हैं। यूनाइटेड नेशंस ने अपनी एक ताज़ा रिपोर्ट में ये बात कही। नॉर्थ दारफूर में लड़ाई तेज़ होने की खबरें मिल रही हैं। यूनाइटेड नेशंस ने कहा है कि तकरीबन 34 मिलियन लोगों को फौरी मदद की ज़रूरत है। यूक्रेन के दारुलकुमत कीव में रशिया के ताज़ा हमले में कम से कम 15 लोग हलाक हो गए और कई ज़ख्मी हुए। कीव के मेयर ने यह बात बताई। इस दौरान कहा गया कि यूक्रेन को एयर डिफेंस मिसाइल्स की कमी का सामना है। यूक्रेन के अहदेदारों ने कहा कि कल रात के हमलों में एक चिल्ड्रंस हॉस्पिटल और एक स्कूल को भी नुकसान पहुंचा। रशिया की वजारत दिफा ने कहा कि उसने हवा, ज़मीन और समंदर से यूक्रेन के फौजी ठिकानों को निशाना बनाया है। यूक्रेन जंग फरवरी 2022 से चल रही है। रशिया ने ताज़ा हमलों में 168 ड्रोन्स और 44 मिसाइल्स का इस्तेमाल किया है। यूक्रेन के सदर वोलोडिमिर ज़ेलेंस्की ने अमेरिका और मगरबी मुल्कों से फौरी मदद मांगी है। कीव के मेयर ने भी कहा कि हमारे पार्टनर से फौरी मदद की ज़रूरत है। ज़ेलेंस्की ने टेलीग्राम चैनल पर लिखते हुए कहा कि यूक्रेन के पास एंटी बैलिस्टिक मिसाइल्स नहीं हैं। रशिया उस वक्त तक अमन को संजीदगी से नहीं लेगा जब तक यूक्रेन के पास मुनासिब एंटी बैलिस्टिक मिसाइल्स नहीं होंगे। इंडिया मिडल ईस्ट बहरान की वजह से अपनी एनर्जी नीड्स को पूरा करने के लिए वेनेजुएला की तरफ देख रहा है। एक रिपोर्ट में कहा गया कि अगस्त के महीने में वेनेजुएला को तेल के इंपोर्ट में एक यानी बड़े मुल्क का दर्जा हासिल हुआ है। साउथ अमेरिका का ये मुल्क इंडिया को तेल सप्लाई करने वाला चौथा बड़ा मुल्क बन गया है। ये सप्लाई रोज़ाना 4,44,000 बैरल तक पहुँच रही है। डेटा में कहा गया कि इस मामले में वो इराक़ और अमरीका से आगे है। जम्मू एंड कश्मीर के चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला ने पाकिस्तान की तरफ से इस्लामाबाद में अमेरिका के सफारतकार को तलब करने पर रिएक्शन दिया है। इंडिया में अमेरिका के सफ़ीर सर्जियो गोर ने जम्मू कश्मीर को इंडिया का अहम इलाका करार दिया था। इस रिमार्क पर एहतजाज करते हुए इस्लामाबाद में अमेरिका के नाज़िमुल उमूर को तलब किया गया। इस ताल्लुक़ से जम्मू एंड कश्मीर के चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला ने कहा कि ये मामला पाकिस्तान और अमेरिका के बीच का है, इससे उनका कोई ताल्लुक़ नहीं है। सर्जियो गोर ने श्रीनगर का दौरा करते हुए ये रिमार्क किया था। उन्होंने श्रीनगर की मशहूर डल लेक में शिकारे में सफ़र भी किया था। सर्जियो गोर के बयान के बाद पाकिस्तान ने, जो कश्मीर के एक बड़े इलाके पर कब्जा रखता है, सख्त रिएक्शन दिया। एक सरकारी बयान में पाकिस्तान ने कहा कि वो इन रिमार्क्स की मजम्मत करता है जो गैर जिम्मेदाराना है। पाकिस्तान की वजारत ख़ारजा ने कहा कि कश्मीर मसले को यूनाइटेड नेशंस की करारदादों और कश्मीरी अवाम की उमंगों के मुताबिक हल करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली में 20 जुलाई के वायलेंस की छानबीन के लिए 5 रुकनी आला इख्तियाराती कमेटी बनाई है, जिसके चीफ साबिक़ जज वी सुभाष रेड्डी होंगे। ये पैनल पुलिस क्रैकडाउन और पुलिस के खिलाफ एहतजाजियों के हमलों और प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाने के इल्ज़ामात का भी जायज़ा लेगा। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया सूर्यकांत, जस्टिस जोय मालिया बागची और जस्टिस वी मोहना की बेंच ने कहा कि ये इल्ज़ामात इस बात का तकाजा करते हैं कि एक आज़ाद और न्यूट्रल छानबीन हो। कमेटी ने साबिक़ सुप्रीम कोर्ट जज आर सुभाष रेड्डी, जस्टिस रिटायर वी शंकर झा, साबिक़ चीफ जस्टिस पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट, जस्टिस रिटायर शैलेंद्र कौर, दिल्ली हाई कोर्ट के साबिक़ जज, ऋषि कुमार शुक्ला, साबिक़ CBI डायरेक्टर और LR बिश्नोई, रिटायर्ड डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस मेघालय शामिल होंगे। लखनऊ में एक सनसनीखेज डबल मर्डर का वाक़या पेश आया है, जिसमें SBI के एक मुलाजिम ने ICICI बैंक ब्रांच के बाहर अपनी बीवी को गोली मार दी और बाद में घर में बहन को भी हलाक कर दिया और ख़ुदकुशी भी कर ली। तफसीलात में कहा गया कि यह शख्स अपनी बीवी के दफ्तर गया और उसे वहां पर गोली मारी। इसके बाद वो अपने घर लौटा और अपनी बहन को गोली मारी और ख़ुद को भी गोली मारकर हलाक कर लिया। इस शख्स की पहचान SBI मुलाजिम मानस बाजपाई की हैसियत से की गई, जिसने लखनऊ के पौश गोमती नगर इलाके
واقعے میں ICICI بینک برانچ کے باہر اپنی بیوی دیویا مشرا کو گولی ماری۔ چشمدید گواہوں نے پولیس کو بتایا کہ 38 سالہ مانس باجپائی نے اپنی بیوی دیویا کو بینک سے باہر بلایا جہاں وہ کام کرتی تھی، کچھ منٹ اس سے بات چیت کی اور پھر گولی چلا دی۔ اس کے بعد وہ فرار ہو گیا۔ دیویا کو فوری ہاسپٹل لے جایا گیا جہاں اسے مردہ قرار دیا گیا۔ دیویا اور مانس نے 12 سال پہلے شادی کی تھی لیکن 1 سال سے وہ الگ رہ رہے تھے۔ معلوم ہوا کہ دیویا نے پچھلے سال طلاق کی عرضی بھی داخل کی تھی۔ مانس دیویا پر دھوکے کا الزام لگا رہا تھا۔ پولیس نے بتایا کہ مانس نے اپنی 28 سالہ بہن شیوا باجپائی کو بھی گولی مار دی جو بعض ذہنی مسائل کا شکار بتائی گئی ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ مانس نے اپنے آپ کو گولی مارنے سے پہلے اپنے واٹس ایپ سٹیٹس پر اعلان کیا کہ اس نے اپنی بیوی اور بہن کو مار دیا ہے۔ اس نے واٹس ایپ پر لکھا کہ میں اپنے آپ کو بھی مار رہا ہوں۔ اس نے کہا کہ اس کی بیوی پرگیا اور بھارت سب جانتے ہیں۔ کانگریس کے سابق لیڈر سجن کمار کی موت ہو گئی ہے جو 1984 کے مخالف سکھ فسادات کے سلسلے میں عمر قید کی سزا کاٹ رہے تھے۔ صفدر جنگ ہاسپٹل نے یہ بات بتائی، موت کی وجہ نہیں بتائی گئی۔ سجن کمار کو دہلی ہائی کورٹ نے دسمبر 2018 میں 84 کے مخالف سکھ فسادات کے ایک کیس کے سلسلے میں عمر قید کی سزا سنائی تھی۔ انہیں تہاڑ جیل میں رکھا گیا تھا۔ دہلی کی ایک عدالت نے ایک دوسرے کیس میں بھی فروری 2025 میں انہیں عمر قید کی سزا سنائی تھی۔ 1984 میں اندرا گاندھی کے قتل کے بعد یہ فسادات ہوئے تھے۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ الحمدللہ، آپ کا اپنا گولڈن ٹریولز مسلسل 3 سالوں سے لیڈ HGO کے لیے منتخب ہو رہا ہے۔ حج 2027 کے لیے بھی وزارت اقلیتی امور حکومت ہند کی جانب سے لیڈ HGO منتخب ہو چکا ہے۔ 35 سال سے زائد کا تجربہ، ہزاروں حاجیوں کا اعتماد اور خدمت کا وہ سفر جو ہر قدم پر آپ کے ساتھ رہتا ہے۔ اس سال بھی پروفیشنلز، بزنس مین اور NRIs کے لیے خاص طور پر تیار کیے گئے 14 دن، 20 دن، 28 دن اور 32 دن کے پریمیم حج پیکیجز، VVIP کیٹیگری A، B اور C سروسز۔ حج 2027 کی بکنگز تیزی سے مکمل ہو رہی ہیں۔ آج ہی اپنی سیٹ بک کیجیے۔ گولڈن ٹریولز، بسائڈ کامت ہوٹل، سیف آباد، حیدرآباد۔ تعریف حسن کی ہو رہی تھی مگر ذکر عروج کا نکل آیا۔ کسی نے پوچھا یہ چمک چہرے کی ہے یا ہیرے کی؟ وہ مسکرا کر بولی فرق کرنا آسان نہیں جب ساتھ ہو عروج گولڈ اینڈ ڈائمنڈز جو ہر خوشی کو یادگار بنا دے۔ شادی ہو، منگنی ہو، عید کی خوشیاں ہو یا زندگی کی کوئی بڑی خوشی، ہر خاص لمحے کے لیے بس ایک ہی نام، عروج گولڈ اینڈ ڈائمنڈز۔ آپ کی خوشیوں کا بھروسہ، آپ کی پسند کا پتہ، مہدی پٹنم سگنل، گڈی ملکاپور روڈ، مہدی پٹنم، حیدرآباد۔ ایران اور مددگار ملکوں کے خلاف سخت معاشی پابندیاں لگائیں گے۔ ٹرمپ نے کیا اعلان، کہا تہران کے لیے ڈی ڈے ہے۔ امریکہ فوجی شکست کے بعد بحران سے توجہ ہٹانے کی کوشش کر رہا ہے، مزید ہار کا سامنا کرنا پڑے گا، ایران کا ری ایکشن۔ حوثیوں نے سعودی عرب کے 56 جہازوں پر حملے کی ذمہ داری قبول کی، ایران نے کہا ریاض انصار اللہ کو روک نہیں سکے گا۔ مڈل ایسٹ جنگ کے نتیجے میں اسرائیل کا وجود ختم ہو سکتا ہے، رشیا نے دی سخت وارننگ۔ ایردوان سیریا کے معاملے میں دخل نہ دیں، اسرائیل نے کیا خبردار، حملے کا شکار فوجی اڈے پر ترک عہدیدار موجود تھے، دمشق کا اعتراف۔
यूक्रेन के दारुल-हुकूमत में रशिया के ताज़ा हमले, 15 हलाक। ज़ेलेंस्की ने इत्तेहादियों से कहा एंटी बैलिस्टिक मिसाइल दिए जाएं। मिडल ईस्ट जंग में तेजी के बीच इंडिया ने वेनेजुएला से तेल की खरीदी बढ़ा दी, एनर्जी सप्लाई करने वाला चौथा बड़ा मुल्क बन गया। जम्मू एंड कश्मीर पर अमरीकी सफीर के रिमार्क से पाकिस्तान हुआ नाराज, इस्लामाबाद में सफारतकार को तलब किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने 20 जुलाई वायलेंस की छानबीन के लिए हाई पावर कमेटी बनाई, साबिक जज सुभाष रेड्डी चेयरमैन होंगे। ये थी आज की खबरें। अब शजीउल फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।